प्यारे व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। प्यारे व्यूवर्स मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। कोई गलती हो तो कमेंट सेक्शन में जाकर उसकी इस्लाह करें। प्यारे व्यूवर्स आज मैं बात करना चाहता हूँ आज़ादी, असली आज़ादी। असली आज़ादी का मतलब ये है कि हर इंसान को अपने जिस जगह वो रहता है वहाँ पर अपनी मर्ज़ी से बोलने की, मर्ज़ी से काम करने की, मर्ज़ी से सोचने की आज़ादी हो और उसमें कोई भी चीज़ रुकावट ना बने। पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के नाम पर 14 अगस्त 1947 को वजूद में आया। पाकिस्तान कहने को तो एक आज़ाद मुल्क है और इसमें रहने वाले तमाम शहरी, खा वो किस फ़िरके से, किस जमात से, किस मज़हब से तल्लुक़ रखते हैं, वो सभी आज़ाद हैं और अपनी अपनी जगह पे अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले कर सकते हैं और मर्ज़ी से सोच सकते हैं, मर्ज़ी से अपना तमाम मामलात सरअंजाम दे सकते हैं। लेकिन प्यारे व्यूअर्स, यहाँ पर पाकिस्तान के किसी शहरी को भी अपनी मर्ज़ी से कुछ कम करने की आज़ादी नहीं है। अगर कोई किसी का हक़ मुतासर होता है तो अपनी मर्ज़ी से वो जाकर कोई उसकी शिकायत नहीं कर सकता, उसकी FIR दर्ज नहीं करा सकता, अपनी मर्ज़ी से कोई अपना इलाज भी नहीं करा सकता। इसके अलावा प्यारे व्यूअर्स, पाकिस्तान का कोई भी शहरी है, वो चाहे छोटा है या बड़ा, पाकिस्तान में असल में कानून ये है, मतलब मेरे ख़्याल में, मैं चूँकि छोटे से देहाती इलाके में रहता हूँ और मैं इतना पढ़ा लिखा भी नहीं हूँ, लेकिन मेरी तकरीबन 55 साल के करीब उम्र है। तो जो मैंने देखा है यहाँ पर, जो सिस्टम यहाँ चल रहा है वो ये चल रहा है कि यहाँ पर पहले सबसे आपने, चाहे वो फ्रूट वाला हो, रेहड़ी वाला हो, कोई दुकानदार हो, कपड़े की दुकान वाला हो, किराने वाला हो, सरकारी मुलाजम हो, वकील हो, जज, कोई यानी किसी भी तबका से कोई शख्स हो पाकिस्तानी जो हो, वो उसके लिए एक ही असूल चल रहा है, सबसे पहले आपने दूसरे को डराना है और जब वो डर गया तो उसको दबा लिया और अपना मकसद निकाल लिया। अगर वो सामने वो डट गया तो नीचे होकर मिन्नत समाजत करके काम चला लिया या दरगुजर करके चला लिया। तो ये बेशक यही असूल चल रहा है पाकिस्तान में। किसी जगह पे भी चले जाएं, सबसे पहले आपको वो अगला डराने की कोशिश करेगा। अगर आप नहीं डरेंगे तो वो खुद दरगुजर करके आपके मामला सेटल कर देगा। तो प्यारे व्यूअर्स, ये जो बात मैं कह रहा हूँ ये कोई हवा में छोड़ी बात नहीं है। मैंने अपनी ज़िंदगी में जहाँ भी देखा है कि अगर किसी से हमने कोई उसकी एहतरामन या अदबन उसका हमने एहतराम किया, लेकिन उसने हम पर चढ़ाई कर दी, तो इसरार करके अपने काम पे, अपने मिशन पे अड़ गए हैं, तो फिर अगला उसको रास्ता दे देता है। तो बाद औक़ात ऐसे होता है कि प्यारे व्यूअर्स, यानी हर आदमी की जो मतलब सोच होती है कि मैंने अब डरना नहीं है, तो आगे भी उसी सोच के साथ बंदा बैठा हो कि मैंने भी नहीं डरना, तो तब फिर आ जाती है माशरे में लड़ाई, झगड़ा और फसाद। तो प्यारे व्यूअर्स, ये जो सोच है, ये जो तरीक़ाकार है पाकिस्तान में, ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। हर किसी को जब आज़ादी हासिल है तो जो बंदा किसी जगह पे कोई शिकायत, कोई मसला लेके जाता है, कोई अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराता है, जब कोई बात ना सुने तो अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराता है, तो उसकी बात सुनना और समझना कानून के मुताबिक ज़िम्मेदारी है हर उस इदारे की जो पाकिस्तान की सेहत सलामती का ज़ामन है, जो पाकिस्तान के किसी भी मतलब यानी सेहत, तालीम, रोज़गार, किसी भी मामले में वो उसकी जो ड्यूटी है कि वो हर साइल की बात सुने। लेकिन साइल को यहाँ पे ज़िद बनानी पड़ती है, अड़ना पड़ता है, ज़ोर लगाना पड़ता है। और यानी पाकिस्तान में एक मलक रियाज साहब हैं, चेयरमैन बहरिया टाउन के, उनके कहने के मुताबिक यहाँ पर फ़ाइल को पहिया लगाना पड़ता है। तो ये कोई मतलब तरीक़ा नहीं है। ये जो सिस्टम है, जिसने भी इसकी ख़राबी की इब्तिदा की है, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात उसको गर्क करे, तो उसको तबाह व बर्बाद कर दे, जिसने पाकिस्तान की जो इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की जो उसने हालात कर दिए हैं, जो पाकिस्तान इस्लाम जो बनाया और उसमें जितनी कुर्बानियों के बाद बना, उन सब की कुर्बानियों को उसने रायगा करने की कोशिश की है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला वो कामयाब नहीं होगा। बिल-आखिर फ़तह जो है हक़ सच की होगी। तो मैं प्यारे व्यूअर्स, ये मैं गुजारिश करता हूँ कि सिस्टम बन रहा है ना, ये जो मैंने बात की है, इसका जो पस मंज़र है मैं वो बयान किया है कि अभी जो चेयरमैन PTI जो इमरान खान साहब हैं, उन्होंने अपने लॉन्ग मार्च का आगाज़ किया है। तो इसी सोच के मुताबिक, जैसे ये मैंने गुजारिश की है, जैसे मैंने बताया है कि रेडी वाला जो भी है वो पहले तो आपको दबाएगा, रेट ऐसे सौदा देगा जैसे वो मतलब खरात दे रहा हो, हमें मतलब पैसे लेकर भी खरात कर रहा हो।
تو جب ہم اپنی ضد پہ اڑیں گے تو پھر وہ آرام سے دے دے گا سودا۔ تو اسی طرح سرکاری دفتر میں جائیں تو پہلے جب وہ آئے گا تو یا تو ہم اس کو پیسے دیں گے تو کام ہوگا، یا اس کے ساتھ ضد بنائیں گے تو کام ہوگا۔ لیکن بعض اوقات پھر ادارے کے وہ دوسرا اپوزٹ بیٹھا ہوتا ہے، جو ذمہ دار بیٹھا ہوتا ہے، بعض اوقات وہ بھی اپنی ضد بنا لیتا ہے۔ تو اسی طرح ہی عمران خان نے پہلے سب سے اپنے مطالبات رکھے، اور ابھی تک وہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ امن امان سے ہمارے مطالبات مان لیے جائیں، جو کہ جائز اور پاکستانی عوام کا رائٹ بنتے ہیں۔ اور عمران خان کا رائٹ اس لیے بنتا ہے کہ عمران خان نے ایک بہت بہترین گورننس شروع کر لی تھی، کی بنیاد رکھ لی تھی، بہترین اپنی گورنمنٹ کی بنیاد رکھ لی تھی۔ مجبوری یہ مسئلہ یہ بنا تھا کہ عمران خان جب حکومت میں آیا تو آتے ساتھ ہی کرونا کا جو بین الاقوامی ایک وبا تھی وہ پھیلی، جس سے تمام دنیا کے معیشتیں جو ہیں سکڑ گئی۔ پاکستان کے پاس تو بہت زیادہ طاقت بھی نہیں تھی، اس نے بڑی بہترین حکمت عملی سے کرونا کی وبا کا مقابلہ کیا، اور پاکستان کو نہ صرف اس وبا سے معاشی طور پر بچایا، بلکہ اس کو پاکستان کی معیشت کو مضبوط اور مستحکم کیا۔ زر مبادلہ کے جو ذخائر ہیں وہ بڑے بھاری پیمانے پر بڑھ گئے تھے۔ تو پیارے ویور، جب وہ مطالبہ کر رہا ہے نا کہ اس کو مجھے زبردستی اتارا ہے، اور چلیں جب اتار بھی دیا ہے تو مسلط کن کو کیا ہے، جو کہ پچھلے 35-40 سال سے ملک کی دولت کو لوٹ بھی رہے تھے، اور سارے سسٹم کو وہ خراب کرنے والے وہی خاندان تھے جن کو آپ نے اس رجیم چینج آپریشن میں عوام پر مسلط کر دیا، اور پاکستان کو بین الاقوامی طور پر انتہائی تذلیل اس کی گئی پاکستان کی۔ تو پیارے ویور، جب وہ مسلط ہو گئے تو انہوں نے آتے ہی اپنے انہوں نے 3 کام کیے ہیں۔ ایک تو انہوں نے اپنے کیس ختم کیے ہیں، اور دوسرا انہوں نے اپوزیشن پہ مقدمے بنائے ہیں، تیسرا انہوں نے ملک کی جو معیشت ہے اس کا بیڑا غرق کر کے جو معاشی اور آزادی ہے اس کا جو انہوں نے قلعہ کما کر دیا ہے۔ کوئی بندہ اپنے آپ کو آزاد نہیں سمجھ رہا، اپنی مرضی سے بول نہیں سکتا، بولنے پہ FIR درج ہوتی ہیں، بولنے پہ ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہو جاتی ہیں، ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو پیارے ویور، بات آزادی کی ہو رہی تھی، تو آزادی تو یہاں پاکستان میں ایک ہندو ہے تو اس کو بھی آزادی ہونی چاہیے، ایک کچھ سکھ ہے اسی کو بھی ہونی چاہیے، پاکستان کے کسی بھی فرقے کسی بھی مذہب سے اس کا تعلق ہو، پاکستانی کو پاکستان میں آزادی ہونی چاہیے۔ لیکن یہاں پر کسی کو بھی کوئی آزادی نہیں ہے۔ کوئی باہر سے کام کرنا ہے تب بھی آگے اپنے زور پر، یعنی اپنی جس کی لاٹھی اس کی بھینس کے حساب سے، اگر آپ کا آپ سخت ہو گئے ہیں اور آپ کا داؤ لگ گیا ہے تو آپ کا کام آپ کی مرضی کے مطابق ہو گیا، ورنہ پھر آپ کسی کی مرضی کے مطابق ڈال کے اپنا کام کرتے ہیں تو یا تو وہ کام مہنگا ہو جاتا ہے یا سستا ہو جاتا ہے۔ پاکستان میں کوئی اصول بان ہی نہیں رہا۔ یہاں پر پچھلے 40 سال سے یہاں پر مافیات کو پروموٹ کیا گیا ہے۔ پاکستان میں ہر طبقہ ایک مافیا بن چکا ہے۔ یہاں پہ پاکستان میں ڈاکٹر جو ہیں وہ بھی ایک کمیونٹی بن کر مافیا کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ پروفیسر، ٹیچر اور اسکول کے اساتذہ کرام جو ہیں وہ اپنا معاشی اور جو اپنا درویشی پیشہ جو ہے استاد کا، وہ چھوڑ کر اب ایک اپنی انہوں نے کمیونٹی علیحدہ بنا لی ہے، اور وہ بھی ایک مافیا کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ پرائیویٹ اسکول جو ہیں وہ بھی ایک مافیا کی شکل اختیار کر گئے ہیں۔ پرائیویٹ ڈاکٹر جو ہیں، پرائیویٹ کوئی بھی جو پراپرٹی ڈیلرز ہیں، جو وابڈا کے جو ملازم ہیں، اب حال یہاں تک پہنچ چکا ہے کہ کوئی ایک 4تھے گریڈ کا 7ویں گریڈ کا کوئی ملازم ہے، اس کو وزیر اعظم چاہے وہ جتنی بھی کرپشن کر لے اس کو پکڑ نہیں سکتا، اس کو نوکری سے نہیں اتار سکتا۔ تو یہ پچھلے 35 سال سے انہوں نے یہ سسٹم کا بیڑا غرق کر کے سارا کچھ لوٹ لاٹ کے وہ بیرون ملک چلے گئے تھے، ان کو واپس لا کر مسلط کیا گیا۔ ان کے پر جو کیسز تھے پہلے خود ہی بنائے گئے ریاست کی طرف سے، اور اب خود ہی ان کو معاف کر کے سینکڑوں ہزاروں ارب روپے کی ان کو NR2 دیا گیا۔ پیارے ویور، اب پاکستان جو ہے اس جگہ پر پہنچ چکا ہے کہ اگر کسی بھی شخص کو آزادی نہیں ملے گی، کسی بھی شخص کو آزاد ماحول نہیں ملے گا، اپنا رائٹ نہیں ملے گا، اپنے جو اس کے حقوق و فرائض ہیں، حقوق ہیں، وہ اس کو نہیں ملیں گے، اور ہم ایک دوسرے کا احترام نہیں کریں گے، ایک دوسرے کی بات کو فرسٹ لیول پر پہلے درجے پر ہی اس کو تسلیم نہیں کریں گے۔ جیسے اسی عمران خان صاحب کو جب چلیں جو بھی ہو گیا تھا، رجیم چینج آپریشن ہوا، اچھا ہوا برا ہوا، لیکن جب وہ باہر نکلا تو عوام بھی اس کے ساتھ نکلی، تو اتنی عوام لانے کے باوجود بھی کوئی بندہ اس کی طرف اس سے بات بھی نہیں کر رہا، اس کو انگیج نہیں کر رہا۔ لیکن یہ آخر کہاں تک جانا ہے؟ تو یہ ریڑھی والا اور جو نیچے والے طبقے کے ساتھ تو یہ اس طرح
की बात समझ में आती है, लेकिन जिन पाकिस्तान के इंतहाई अहम और ज़िम्मेदार ताकतवर इदारों को, जिनको पाकिस्तानी कौम ने अपने टैक्स के पैसे से पाल पोस कर बड़ा किया है और मजबूत किया है और पूरी ताकत उनके हवाले कर दी है, तो वो ताकत में आकर बजाय अवाम का तहफ़्फ़ुज़ करने के चोरों, लुटेरों और डाकुओं का तहफ़्फ़ुज़ कर रहे हैं। और जो अवाम जिसके साथ है वो इमरान खान साहब के साथ है, और इमरान खान साहब को की बात भी कोई नहीं सुन रहा। तो मैं प्यारे व्यूअर्स, ये सब सोचने की बात है कि हम इस मुल्क को कहाँ ले जाना चाहते हैं। अगर हम इसको एक आज़ाद माहौल और आज़ादी, हर बंदे के लिए अपनी अलहदा आज़ादी, आज़ाद रियासत का ख्वाब जो है, शर्मिंदा ताबीर हर बंदे के लिए देखना चाहते हैं, तो हमें इमरान खान साहब के इस लॉन्ग मार्च का पूरा साथ देना चाहिए। और अभी थोड़ा बहुत जितना भी वक्त लगता है निकालें और लॉन्ग मार्च का हिस्सा बनें और इस एहतजाज में शामिल हों, क्योंकि अब ये एहतजाज जो है, ये कोई मेरा किसी का ज़ाती एहतजाज नहीं रहा, ये मुल्क और कौम का एहतजाज रहा है। पाकिस्तान की जिस तरह ये हमारे लीडर जो हैं साहब बेइज्जती करवा रहे हैं, जिस तरह करप्शन के जो एक बैनुल अक़वामी जो मिसालें इनकी बन गई हैं, इनकी फ़िल्में बन गई हैं। और अभी हाल ही में ये जो लंदन में मतलब केस हुआ है, उसमें ये खुद ही इन्होंने अपने आप को पारसा साबित करने के लिए केस दायर किया, लेकिन चूँकि ये करप्शन में मुलव्वस थे और जो वो सहाफ़ी बरादरी जिन्होंने इनके ख़िलाफ़ केस किया था, उनके पास इनके पक्के सबूत और रसीदें मौजूद हैं, तो ये उससे वहाँ से भागने की कोशिश कर रहे हैं। और सिर्फ इसलिए ये डर रहे हैं कि पाकिस्तान की आवाम को ये समझ ना आ जाए। तो प्यारे व्यूअर्स, समझ तो पाकिस्तान की आवाम गई है। तो अब प्यारे व्यूअर्स, आपने एहतजाज के लिए निकलना है, इन चोरों लुटेरों से निजात के लिए निकलना है और सही मानों में आज़ादी हासिल करने के लिए निकलना है। इसी से पाकिस्तान आगे बढ़ेगा भी और तरक्की भी करेगा। तो हम सब का अल्लाह हामी और नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़।